साथ उन तल्ख यादों को लेकर उन तल्ख कर, अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरे नज़दीक वो साल बहुत बुरा था जब मेरे बाप इस दुनिया से चले गए। वो साल भी मेरे लिए किसी अज़ियत से कम नहीं जब मेरी माँ इस दुनिया से चली गई। लेकिन ये 2020 तो अजीब ही सारा, कोई मरता है तो हम उसकी मैयत में नहीं जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू FK आर्ट्स एंड क्राफ्ट। मैं फौजिया कराम। आज 31 दिसंबर है 2020 का और आज का सूरज गुरूब हो जाएगा 2020 के बहुत सारे लम्हात को अपने अंदर लेकर। आज का सूरज गुरूब हो जाएगा 2020 के उन तक यादों को अपने साथ लेकर, जो सिर्फ हमने और आपने नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लोगों ने फेस किया है। को लेकर उस तल्ख कर्ब को लेकर जो हर मुल्क के लोगों ने, शहरी ने फेस किया। लेकिन ये 2020 तो अजीब ही साल रहा जिसमें हर कुछ ही बदल गया। हमारी सोचने का अंदाज बदल गया। बात करते थे कई सालों की, हम प्लानिंग करते थे कई सालों की, लेकिन इस साल ने हमें ये बता दिया है कि होता वही है जो उसकी ज़ात चाहे, होता वही है जो हमारा अल्लाह चाहे। प्लानिंग तो हम करते हैं ना अपने फ्यूचर की, लेकिन उसने क्या प्लानिंग करके रखी है ये हमें नहीं पता। हमारा मज़हब जिसने हमें इंसानियत का सबक दिया है, जिसने हमें ये सिखाया है कि कोई बीमार है तो आप उसकी इयादत हो जाए, सिला रहमी को फ़रोग़ दिया है, क़ता रहमी को क़तई तौर पे नापसंद किया है। लेकिन है नहीं ये साल कितना अजीब, जिस पे हमें ये कहा जा रहा है कि सब लोगों से मिलना छोड़ दो, किसी की इयादत को ना जाओ, और अगर कोई मर जाए तो उसकी मैयत पे ना जाओ, उनके घर वालों से गले ना मिलो, उनके घर वालों को दो बोल तसल्ली के ना दो गले लग के। अजीब साल है ये। अज़ियत क्या कम है कि हमारा कोई मरता है तो हम उसकी मैयत में नहीं जाते हैं। ये साल तो सबके लिए बहुत ही बुरा साल गुजरा है। हम ढूंढते हैं कि क्या चीज़ पॉजिटिव है, क्योंकि हमेशा मैं कहती हूँ ना कि अपनी सोच को पॉजिटिव, अगर हम इस साल की पॉजिटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो सिर्फ एक ही चीज़ हमें पॉजिटिव नज़र आती है कि हम अल्लाह से करीब हो गए। हमें अल्लाह से करीब कर दिया है इस साल में। हम जो सिर्फ अपने लिए दुआओं में अल्लाह से मांगते थे, अब सबके लिए मांगते हैं। पूरी दुनिया में इस वबा से निजात की दुआ मांगते हैं। जो बीमार हैं उनकी सेहतयाबी की दुआ मांगते हैं। जो परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर करने की दुआ मांगते हैं। जो बेरोजगार हैं उनकी रोजी के लिए दुआ मांगते हैं। हुई है ना तब्दीली, पॉजिटिव सोच आई है लोगों में, नो डाउट पॉजिटिव सोच आई है लोगों में। अभी मैं न्यूज़ देख रही थी तो उसमें पता चला कि आज सारे तफरीह मकामात के रास्ते खुले रहेंगे, सी व्यू का रास्ता खुला रहेगा। अगर कोई न्यू ईयर का जश्न मनाना चाहे तो वो इजीली जा सकता है। लेकिन मुझे सिर्फ ये बात बताइए, क्या आज हम न्यू ईयर मनाने के अहल हैं? आज तो मैं कहती हूँ मांगने की रात है। अल्लाह से सिर्फ अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और अल्लाह से इल्तिजा करें कि अब कोई ऐसा साल हमें ना दे। प्लानिंग हो रही है भाई लोगों की। टिकटॉकर्स दुबई जा रहे हैं न्यू ईयर को सेलिब्रेट करने। कौन है या फिर खुदा नहीं है? क्या कोई अल्लाह की जात से नहीं डरता? अगर कोई ये समझता है कि हम महफूज हैं इस बला से, हम पे
اس بلا نے، اس 2020 نے کوئی امپیکٹ نہیں ڈالا تو صرف کیا ہم اپنے لیے سوچتے ہیں؟ اتنے سیلفش ہو جاتے ہیں ہم۔ 2020 اسٹارٹ ہوا تو ہمیں نہیں پتا تھا یہ سال ہمارے لیے کیسا ہوگا۔ جنوری گزرا، مجھے یاد ہے فروری کی 28 تاریخ کو ہم گھر میں بند ہو گئے۔ ہمیں اسکول سے یہ کہا گیا کہ اب اسکول آنے کی ضرورت نہیں ہے، اب سب اپنے گھر پہ رہیں گے، لیکن پتہ نہیں کب تک۔ 28 فروری سے لے کے مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست، سپٹمبر، 28 سپٹمبر کو ری اوپن کیا گیا سارے اسکول کالجز، پھر زندگی کو معمولات پہ لانے کی کوشش کی گئی، پھر دوبارہ نومبر پہ بند کر دیا گیا حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے۔ کرونا کی وبا جب بڑھنے لگی تو نومبر میں پھر سب کچھ بند ہو گیا، پھر لاک ڈاؤن ہو گیا، پھر اس میں اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا۔ میں تو ہر سال یہ کرتی ہوں، 31 دسمبر کو پورے سال کا تجزیہ لیتی ہوں کہ یہ سال نے ہمیں دیا کیا، ہم نے کیا کھویا، ہم نے کیا پایا۔ تو آپ بھی تو کریں نا، سوچیں کہ 2020 میں کیا ہوا، کتنی فیکٹریز بند ہو گئی، کتنی ملیں بند ہو گئی، کتنے لوگوں کو نکال دیا گیا نوکری سے، کتنے بے روزگار ہو گئے۔ اگر کسی کو ہلکا بخار، نزلہ، کھانسی ہو تو وہ بھی ہاسپٹل جاتے ہوئے ڈرتا ہے کہ کہیں کرونا ڈائیگنوز نہ۔ آپ 2020 کی اذیت کو محسوس کریں اپنے اندر، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اگر ہم اس سارے پیریڈ سے نہیں گزرے لیکن کوئی دوسرا تو گزرا ہوگا نا، کسی نے تو یہ سچویشن کو فیس کیا ہوگا۔ کسی چائے کا ایڈ آتا ہے ٹی وی پہ، میں نے دیکھا ہے، وہ بہت ہی میننگ فل ایڈ ہے کہ ہسبینڈ منع کرتا ہے، کھڑکیاں دروازے بند کر دیتا ہے کہ سامنے کرونا کا پیشنٹ ہے، کھڑکیاں دروازے کھولنے کی ضرورت نہیں، دروازے سے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کی وائف چائے لے کر ماسک پہن کے گیٹ کے باہر رکھ دیتی ہے۔ جو پیشنٹ ہوتا ہے پازیٹیو، وہ اکیلا رہ جاتا ہے۔ اللہ کا بڑا کرم ہے ہم اس دور سے نہیں گزرے، لیکن اگر میں اپنی بات کروں نا کہ اگر مجھے پتہ چل جاتا کہ میں پازیٹیو ہوں تو شاید میں اس وقت ہی مر جاؤں۔ میں تو شاید بہادر نہیں ہوں کہ میں اس کو برداشت کروں، یا کوارنٹین ہوں میں اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو اپنے سے دور کیسے کر دوں، سب سے کہہ دوں کہ کوئی میرے دیت ہے۔ اس سال میں کتنی اذیتیں ہمیں دی ہیں، لیکن بینگ اے مسلم پھر بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں بچا کے۔ اور آج کی رات صرف اللہ سے مانگنے کی رات ہے، نیو ایئر کو سیلیبریٹ کرنے کی رات نہیں ہے، آنے والے سال کی خیر خواہی کی رات ہے، اللہ سے دعا مانگنے کی رات ہے کہ یا اللہ آنے والے سال ہم سب کے لیے، پوری دنیا کے لیے امن و امان، سلامتی کا سال ہو، صحت و تندرستی کا سال ہو، اس وبا کو جلد سے جلد ختم کرنے کا سال ہو۔ آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے کہ اس سال کو آپ لوگ سادگی سے منائیں، کوئی ہلا گلا یا فائرنگ کی ضرورت نہیں ہے، صرف اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور آنے والے سال کی خیر خواہی کی تمنا کرے کہ اللہ ہمیں 2020 جیسا سال اب کبھی نہ دکھائے۔ آج میری ویڈیو بنانے کا بیسک مقصد یہی تھا کہ صرف مجھے آپ لوگوں سے یہ باتیں کرنی تھی، کہ سوچیے گا ضرور۔ تھینک یو ویری مچ۔